अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 13 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दिन के 11 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की दो टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, इस खित्ते के ऊपर मुसल्लत कर दी जाने वाली वो जंग है जिसका रात गए आगाज इसराइल ने ईरान के ऊपर हमलों से किया। मुतअद्दिद शख्सियात इसके अंदर शहीद हो चुकी हैं। ईरान ने जवाबी हमले में 800 और मुतजाद रिपोर्ट्स के मुताबिक 300 ड्रोन अटैक्स कर दिए हैं। मिसाइल जवाबी हमले के अंदर लॉन्च कर दिए गए हैं। ये वो तमाम मामला है जो हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर हो रहा है। पहली खबर तो ये है जिसकी निशानदही गुज़िश्ता शब मैंने अपने व्लॉग के अंदर कर दी थी। और दूसरी बड़ी यानी टॉप स्टोरी, इसराइल के टॉप नॉच एलाई यानी भारत में गुज़िश्ता रोज वो एयर क्रैश है जो अहमदाबाद यानी गुजरात के अंदर हुआ। और उसके ऊपर अभी तक ऑफिशियली इंडिया ने तो किसी किस्म का कोई जुमला अपने पड़ोसी ममालिक के ऊपर नहीं कसा, लेकिन उनके जर्नलिस्ट सोशल मीडिया के ऊपर और इर्द गिर्द मुतादिद बातें कर रहे हैं। अगर किसी को ये वाला नेक्सस और इस नेक्सस से आने वाली बू या स्मेल समझ में नहीं आ रही तो वो अपने अकल का इलाज करा ले, क्योंकि हालात बहुत संगीनी की जानिब बढ़ रहे हैं और बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं। अगर कोई ये समझता है कि ईरान के साथ इसराइल की शुरू होने वाली जंग सिर्फ ईरान तक महदूद रहेगी तो वो अपने अकल का टेस्ट जरूर करा ले, क्योंकि हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। हमारे इंटरनल मैटर्स पाकिस्तान के जो हैं वो अपनी जगह के ऊपर हैं, लेकिन इस सारे मामले के अंदर से क्या निकल सकता है, लेटेस्ट टॉप स्टोरीज इस वक्त ईरान इजराइल क्लैश और इंडिया इजराइल नेक्सस से मुतालिक क्या है वो आपके साथ शेयर करने लगा हूं। उसके बाद में थोड़ा सा ग्लिम्स जो है वो इमरान खान साहब के मामले के ऊपर भी मैंने देना है। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। मुस्लिम उम्मा के साथ जो कुछ हो रहा है, पहले गजा के अंदर इजरायली बर्बरियत, फिर शाम के अंदर जो कुछ हुआ, तमाम जो फॉल्ट लाइन्स थी इंक्लूडिंग लीबिया और बाकी ममालिक, वो सब हमने देख लिया। मुस्लिम टेरिटरीज के अंदर जो कुछ हुआ वो सब विटनेस कर रहे हैं। अभी इराक ने थोड़ी देर पहले अपनी फ़ज़ाई हुदूद बंद कर दी है। इसके ऊपर पहले मैं आपसे डिटेल जो स्टोरीज हैं वो शेयर कर देता हूं। तेहरान में रात भर मुतअद्दिद धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। इजरायली फोर्सेस ने ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान पर हमले शुरू किए। ये तकरीबन शब का पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 3:30 बजे का वक्त था। कुछ लोग क्लेम करते हैं 4 बजे के वक्त। 10 से ज़ायद धमाके उस वक्त सुने गए। कुछ दिफाई निज़ाम की मुदाखलत जबकि कुछ बराह रास्त हमलों के नतीजे में थे। फिजा में एंटी एयरक्राफ्ट फायरिंग से आसमान मुस्तकिल 2 घंटे तक रोशन रहा, यानी सुबह के वक्त तक रोशन रहा। ईरानी हुक्काम की जानिब से उस पर उस वक्त कोई बयान जारी नहीं किया गया। और फिर इसराइल ने जवाबी कार्रवाइयों के लिए तैयारी शुरू कर दी। वज़ीर दिफा ने भी इसके ऊपर ऐलान कर दिया। फिर इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक इसराइल ने ईरान के 2 अहम जर्नल, एटमी साइंसदान और अहम शख्सियत फरीदौन अब्बासी और डॉक्टर तेहरानची को शहीद कर दिया। इसके अलावा इसराइल ने ईरान की 2 अहम एटमी साइट्स को भी निशाना बनाया। नतंज के अंदर जो ईरानी न्यूक्लियर साइट थी उसको तबाह किया गया। फिर इसराइल ने यह क्लेम किया कि ईरान के न्यूक्लियर असासे जो बम बनाने जा रहा था और इतवार को मुतवक्के तौर पर इसका ऐलान कर सकता था, उसको तबाह कर दिया गया और ईरान इज नो मोर ए न्यूक्लियर स्टेट नाउ। लेकिन ईरान इसके ऊपर मुख्तलिफ क्लेम्स करता है। फिर ईरानी मिलिट्री चीफ मोहम्मद बाकरी इजरायली हमले में शहीद हो गए। और मोहम्मद बाकरी जो है, आपको पता है कि वो ईरान के लिए कितनी इंपॉर्टेंट शख्सियत है। मामला यही नहीं रुकता, कुछ अरसे पहले एक हेलीकॉप्टर क्रैश के अंदर ईरानी सदर भी शहीद हो गए थे। जनरल अहमद बाकरी वाज अपॉइंटेड एज द कमांडर इन चीफ ऑफ द IRGC। और फिर थोड़ी देर पहले एक और खबर आई है कि ईरान ने इसराइल पर जवाबी हमला कर दिया है। ईरान एटम बम नहीं रख सकता, यह अमेरिकी सदर ने कहा कि मुज़ाकरात की मेज पर वापस आने की उम्मीद करते हैं। अमेरिका ने पहले ही यह क्लियर कर दिया है कि वो इसराइल के ईरान पर हमले में इसराइल का साथ नहीं दे रहा। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले एक बयान दिया गया है कि अगर ईरान ने इसराइल के ऊपर जवाबी हमला किया तो वो इसराइल की दिफा में उनकी मदद करेगा। तो नेक्सस तो सबको मालूम है कि क्या है। फिर ईरानी सुप्रीम लीडर ने जंग का इफ्तिताह करके अफवाज को फ्री हैंड दे दिया है। थोड़ी देर पहले की अपडेट है। इसराइल ने रात गए ईरान के मिलिट्री हेडक्वार्टर्स पर उस वक्त हमला किया जब वहाँ अहम इजलास जारी था, जिसमें मिलिट्री क़यादत और न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतालिक आला तरीन शख्सियात शरीक थी। इसराइल का दावा है कि ईरान की तमाम फौजी क़यादत और एटमी प्रोग्राम से वाबस्ता शख्सियात को ख़त्म कर दिया गया।
یہ بہت کنسرننگ مومنٹ ہے. اس وقت پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا ہے میں آگے چل کر ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ بات کرتا ہوں. ایرانی میڈیا کے مطابق پاسداران انقلاب اسلامی کے سربراہ میجر جنرل حسین سلامی اسرائیلی حملے میں شہید ہوئے. اسرائیل کے ساتھ امریکہ کو بھی حملے کی بھاری قیمت چکانا پڑے گی، یہ ایرانی افواج نے دعویٰ کیا ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا ہے. بالکل آج سے 3 سال پہلے جب عمران خان صاحب کی حکومت کو گھر بھیجا گیا، اس وقت پاکستان کا وزیر اعظم رشیا کے اندر موجود تھا اور رشیا نے یوکرین پر حملہ کر دیا تھا، اور پاکستان کے اندر سے شدید اس کی مخالفت کی گئی تھی کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو اس وقت فل فور دورہ چھوڑ کر کے واپس آ جانا چاہیے. پاکستان کو اس سچویشن کے اندر پارٹی نہیں بننا چاہیے. حالانکہ بن نہیں رہا تھا لیکن امپریشن ایسے جانا شروع ہو گیا. اس وقت پاکستان کی ایک بہت بڑی شخصیت امریکہ کے اندر موجود ہے. اسرائیل نے ایران پر حملہ کر دیا ہے، سعودیہ نے اس حملے کی مخالفت کر دی ہے، امریکہ بین اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے. کیا ان بڑی شخصیت کو یا ان کے وقت کو واپس آ جانا چاہیے؟ بہت بڑا کوسچن مارک ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سے امپریشن کیا جا رہا ہے، یہ سوچنے کی بات ہے. اور پاکستان نے ابھی تک ایز آف ناؤ صبح کے 11 بج چکے ہیں، ابھی تک ہمارے دفتر خارجہ کی جانب سے، ہمارے ترجمان افواج پاکستان کی جانب سے، کسی آفیشیل کی جانب سے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ جاری نہیں کیا گیا. شاید ہو سکتا ہے کہ اس میں تھوڑا سا ٹائم لیا جائے، لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے خطے کے لیے. یہ جنگ اگر چھڑی ہے تو صرف ایران تک محدود نہیں رہے گی. اسرائیل ہیز اونلی ون آئیڈیالوجیکل ایکول اینڈ دیٹ از پاکستان. پاکستان بھی آپ کو پتہ ہے کلمہ طیبہ کی بنیاد کے اوپر مارز وجود میں آیا، اور اسرائیل بھی ایک ریلیجیس ٹیریٹری سمجھا جاتا ہے. بائبل کے نام کے اوپر جو ہے انہوں نے وہ کچھ کر ڈالا ہے جو آپ کو ہمیں سب کو پتہ ہے، تورات، انجیل، بائبل، ان سب کے نام کے اوپر. تو یہ سارے جو ہیں معاملات اپنی جگہ کے اوپر، لیکن جو بھارت اور اسرائیل کا نیکسس ہے اس کو آپ نگیٹ نہیں کر سکتے. اب میں انٹرنیشنل افیئرز کے اس والے موڈ کی طرف آ رہا ہوں. کل ہی صبح دوپہر میں 1:38 کے اوپر احمد آباد ایئرپورٹ سے برمنگم جانے والا ایئر انڈیا کا ایئر کرافٹ بوئنگ 787 تباہ ہو گیا. 30 سیکنڈ کے اندر زمین بوس ہو گیا. انڈین حکام کی جانب سے ابھی اس کے اوپر کوئی ایسی سٹیٹمنٹ جاری نہیں کی گئی جس سے یہ امپریشن ملے کہ وہ یہ والا مدعا اپنے پڑوسیوں کے اوپر ڈالنا چاہتا ہے. لیکن کچھ جو ان کے جرنلسٹ ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا اور ایک پلاٹ کی طرف نشاندہی کی جس میں وہ پاکستان کے پڑوسی دشمن ملک اور پھر امریکہ کو انوالو کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں، ابھی انہوں نے کمنٹ کرنا شروع کر دیا کل سے ہی. کل رات کا جو میرا ولاگ تھا اس میں میں نے اس بات کو، اس کی طرف نشاندہی کرنے کی کوشش کی تھی کہ اس سچویشن کے اندر اگر اسرائیل امریکہ نیکسس ایران کے خلاف کھڑا ہوتا ہے تو کل کو اسرائیل انڈیا نیکسس خدا نہ خواستہ ثم خدا نہ خواستہ پاکستان کے خلاف بھی کھڑا ہو سکتا ہے. ہم اس وار زون کے اندر کتنا اسٹریٹجک پارٹنر کسی کے بن سکتے ہیں، اس وار زون کے اندر کتنا اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اور اس ان ایکسپیکٹڈ تھریٹ کے لیے تیار ہیں. جبکہ ہماری جو بڑی قیادت ہے وہ اس وقت ملک سے باہر موجود ہے. حالت یہ ہے کہ ہمارا ملک کی اس وقت جو حکمراں جماعت ہے اس کا جو تاحیات قائد ہے وہ انڈیا کے رافیل گرائے جانے کے اوپر انڈیا یا مودی کے خلاف کوئی ٹویٹ نہیں کرتا، لیکن کل کا طیارہ حادثہ ہونے کے اوپر وہ تعزیتی ٹویٹ ضرور کر دیتے ہیں. ان حالات کے اندر پاکستان کے لیے کتنی مشکل صورتحال ہے یہ سوچنا ہوگی. یہ بھی سوچنا ہوگا کہ اگر اس سچویشن کو ایسکلیشن سے بچانا ہے تو ایز اے میڈیٹر پاکستان اپنا کیا کردار ادا کر سکتا ہے. اچھا، یہ مسلم امہ کا ٹیسٹ بھی ہے. جو کچھ غزہ کے ساتھ ہوا، غزہ کو نیست و نابود کر دیا گیا. گو کہ پہلے آپریشن اسرائیل کا تھا لیکن جوابی حملہ جو ہے غزہ کے اندر سے ہوا. اس وقت جو ہے پوری دنیا نے، مسلم امہ نے خاص طور کے اوپر اس کو سیلیبریٹ کیا، چیرش کیا. لیکن جب ڈیفینڈ کرنے کا وقت آیا غزہ کو یا پیلسٹائن کو، اس وقت ساری مسلم امہ جو ہے وہ خاموش دکھائی دی. تمام ہمارے ہاں احتجاج نہیں ہونے دیے گئے بھائی. تو اب اس سچویشن کے اندر جبکہ ہمارا پڑوسی ملک ایک خطرناک صورتحال سے گزر رہا ہے، کیونکہ یہ ٹارگیٹڈ اٹیکس بھی ہوں تو کسی سوورن کنٹری کے اندر اس طرح کے حملوں کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اور اگر نیوکلیئر سائٹس کو تباہ کرنے کی بات اسرائیل کر رہا ہے یا دعویٰ کر رہا ہے تو یہ سوچئے کہ وہاں پر نیوکلیئر سائٹس سے جو ریڈیشنز کے اخراج کا معاملہ ہے وہ کتنا اس ٹیریٹری کے لیے اور پڑوسی ممالک کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے. تو اٹ از اے کنسرننگ سچویشن. آج جمعہ کا دن ہے اور جمعے کے دن یہ واقعہ شروع ہوا ہے.
पड़ोसी ममालिक के लिए टेस्ट होगा, ख़ास तौर के ऊपर एज ए न्यूक्लियर कंट्री पाकिस्तान के लिए, UAE के लिए, अफ़गानिस्तान के लिए, अरब कंट्रीज़ के लिए, कतर के लिए, बहरीन के लिए, इराक़ के लिए। इराक़ ने अपनी एयर स्पेस जो है वो बंद करने का कह दिया है। फिर जो सबसे पहले रिएक्शन दिया है जिन ममालिक ने, उनमें ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, रशिया है और चाइना है। इन्होंने ईरान के ऊपर हमले की इजराइल की मुखालफत कर दी है। लेकिन कोई भी मुस्लिम कंट्री, अच्छा इसके ऊपर यूनाइटेड किंगडम की तरफ से अभी खामोशी है, कोई भी मुस्लिम कंट्री खुलकर नहीं बोल रहा सिवाय सऊदीया के। और सऊदीया की जो पोजीशन है वो सबको पता है कि विकेट के दोनों तरफ खेलता है। तो इस सिचुएशन के अंदर क्या होगा, पाकिस्तान को क्या पोजीशन लेनी चाहिए, नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और क्या पाकिस्तान की जो टॉप लीडरशिप इस वक्त अमेरिका के दौरे के ऊपर है, उनको दौरा छोड़कर वापस आ जाना चाहिए या नहीं आना चाहिए, नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो हम याद रखें, अपडेट करता रहूँगा। आज शायद मैराथन हो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।